बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू फिक्र नाउ। कुछ दिन के वक्फे के बाद हाज़िर हो रहे हैं। कुछ मसरूफियत थी, कुछ ईद की मसरूफियत, कुछ और ज़ाती किस्म की, तो उस वजह से नहीं हाज़िर हो सके। तो आज बात करते हैं उसी ईद कुर्बान के हवाले से। हमारे यहाँ एक तासुर पाया जाता है और बाज़ लोग सिंसियरली भी ये कहते हैं कि भाई ये कुर्बानी के इतने जानवर जो ज़िबा होते हैं ये बहुत ज़्यादा पैसे ज़ाय हो जाते हैं और इतने पैसे ज़ाय करने की क्या ज़रूरत है। इस रकम का बेहतर मसरफ़ है कि आप किसी गरीब को पैसे दे दें, किसी गरीब का जो है वो स्कूल के खर्चात पूरे कर दें, कुछ इस किस्म के कर दें। ये बिल्कुल एक फजूल और बेमानी किस्म का ख़र्च है। और यही लोग जो हैं फिर वो आगे बढ़ कर ये भी कहते हैं कि हज का जो है बहुत ख़र्चा है, हज पे जाने की भी क्या ज़रूरत है। खैर उस तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है, तो बात कुर्बानी पे हो रही है। तो इस सिलसिले में भी हमारे यहाँ कोई डेटा वगैरह तो अवेलेबल नहीं है, बाकी ममालिक में ऐसा है लेकिन हमारे यहाँ नहीं है। तो इसलिए कभी इस पर जो है साइंटिफिकली डेटा बेस्ड कभी बात हुई नहीं है। इस दफ़ा पहली दफ़ा ये हुआ कि अमार ख़ान साहब ने एक मज़मून लिखा है डॉन में, और उसमें उन्होंने 20-25 की जो बकरीद थी उसका डेटा इकट्ठा किया है, और उसके हिसाब से जो उन्होंने इंफॉर्मेशन दी है वो काफ़ी हैरान कुन है। और वो इस बात की तरदीद करती है, वो उनकी तहकीक, कि ये कुर्बानी जो है ये पैसे का ज़िया है। उन्होंने जो बात कही है बेसिकली वो ये कि कुर्बानी का जो सीज़न है 3 दिन का, इसका जो ख़र्च है वो 641 अरब रुपया है। ये 20-25 की बात कर रहे हैं, आगे अब ज़ाहिर है कि इस साल कुछ ना कुछ ज़्यादा ही इजाफा ही हुआ होगा। तो 641 अरब रुपया जो है वो इस इकॉनमी में आता है। और 641 अरब जो है ये हमारा जो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम है, तरक्याती प्रोग्राम जो हमारे बजट में आता है, उसका 60% है। तरक्याती प्रोग्राम जो हुकूमत की तरफ से बजट में दिया जाता है वो 1.1 ट्रिलियन है, यानी 101 अरब 1001 अरब डॉलर कह लीजिए। 1.1 ट्रिलियन रुपया जो है वो उसका टोटल बजट है, और ये जो है 641 बनता है, जो तकरीबन 60% से थोड़ा कम बनता है। ये ताहम ये बहुत बड़ी रकम है। और ये दूसरा इसका दिलचस्प पहलू ये है कि ये पूरा का पूरा जो है 641 अरब रुपया जो है इसका कहीं हिसाब नहीं है। ये बैंकिंग सेक्टर के थ्रू नहीं होता, ये कहीं लिखत पढ़त के से नहीं होता, इसका कोई चेक नहीं है, ऐसा कोई क्रेडिट कार्ड नहीं है, इसका कहीं लिखत पढ़त नहीं है। तो उन्होंने इस पे फिर डेटा जो इकट्ठा किया कैश का, वो करेंसी इन सर्कुलेशन का, वो 20-25 का उन्होंने ऐसा किया कि स्टेट बैंक से उन्होंने डेटा लिया है कि बकरीद से पहले कितनी करेंसी सर्कुलेशन में थी और बकरीद के इन 3 दिन में कितनी करेंसी सर्कुलेशन में थी, और बैंक सेक्टर से बाहर, क्योंकि स्टेट बैंक जो है वो करेंसी जारी तो कर देता है, लेकिन जब वो करेंसी लोगों के पास चली जाती है तो फिर वो लोग उसको बैंक में वापस नहीं लाते, वो वहीं रहती है और वहीं घूमती रहती है बाहर ही। तो उसके दूसरे इम्प्लीकेशन भी हैं, वो उस पर बात करने की ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल। तो वो 641 अरब रुपया जो है वो इसका टोटल बजट बनता है, जो हमारे डेवलपमेंट बजट का 60% है। और ये सारा कैश पे होता है सारा काम। और इसमें उन्होंने ये भी कहा कि तकरीबन जो जानवर ज़िबा होते हैं उनकी तादाद 75 लाख है। 75 लाख जानवर ज़िबा होते हैं, जिसमें गाय भी हैं, बकरे भी हैं, मेंढे भी हैं, ऊँट भी हैं, तो तमाम मिला के 75 लाख बनते हैं। और उसका डेटा जो उन्होंने जमा किया है वो इस बात पे किया है कि जो हमारा पाकिस्तान टैनरीज एसोसिएशन है, जो इनकी जानवरों की खालें लेके ईद के मौके पर उनको प्रोसेस करते हैं और फिर आगे आगे भेजते हैं, उनसे लिया है। और वो उनका जो डेटा है वो 75 लाख है पिछले साल 20-25 का। 25 लाख खालें जो हैं वो उनके पास इस बकरीद के मौके पर आई हैं। तो उससे ज़ाहिर है कि ये 25 लाख जो हैं, 75 लाख जो हैं ये कुर्बानियाँ हुई हैं।
اور اس میں دوسرا یہ کہ اس میں اتنے لوگوں کو امپلائمنٹ ملتی ہے ان دنوں میں، اور اچھے خاصے پیسے لوگوں کو بنتے ہیں ان چیزوں سے جو. اور دوسری ایک اہم بات جو انہوں نے کہی ہے وہ یہ کہ یہ ایک موقع ہے جس وقت کہ پیسہ جو ہے وہ شہر سے دیہات کی طرف جاتا ہے. ہمارے علاقے میں یہ ہوتا تھا کپاس کے موقع پر، جب کپاس کی فصل آتی تھی تو پیسہ جو تھا وہ شہروں سے دیہاتوں کی طرف منتقل ہوتا تھا. تو لیکن اس پر بھی انہوں نے بتایا ہے کہ اس موقع پر بھی پیسہ جو ہے وہ شہروں سے دیہات کی طرف منتقل ہوتا ہے، اور اس 641 ارب روپے میں سے تقریباً 390 ارب جو ہے وہ دیہات میں جاتا ہے. تو اس سے ان کا جو ہے وہ اپنا جو بھی خرچہ وہ چلتا ہے. جو جانوروں پالتے ہیں 6 مہینے 8 مہینے وہ جانور پالتے ہیں، پھر اس کو بیچتے ہیں. جو بیچتے ہیں تو اس کو کیش پہ بیچتے ہیں، وہ منڈی میں جا کے بیچتے ہیں، منڈی سے پھر آگے شہروں میں جاتے ہیں، پھر بڑے شہروں میں جا کے قربانی ہوتی ہے. اور وہاں پر جو ہے پھر جو لوگ اس کو ٹرانسپورٹ کرتے ہیں ان کو روزگار ملتا ہے. وہ لوگ جو ان کو جانوروں کو ذبح کرتے ہیں ان کو پھر ان کو بھی پیسے ملتے ہیں، ظاہر ہے وہ بھی. اور پھر جو ٹینریز میں جاتے ہیں، چمڑا منڈی میں جاتے ہیں جہاں پر ان کے کھالیں پروسیس ہوتی ہیں، وہ بھی اپنا بزنس ان کا بھی بزنس چلتا ہے. تو یہ کہنا کہ یہ معاشی نقصان ہے یہ غلط ہے، اور اس کا ڈیٹا بالکل نہیں ہے. اس کو جو ہے انہوں نے جس طرح کیا بڑی ہمت کی انہوں نے. اب اس کو ہم کیونکہ ہمارے پاس گورنمنٹ کے پاس ڈیٹا نہیں ہوتا اس کا، تو گورنمنٹ شو نہیں کر سکتی اس کو کہ ہمارے اکانومی کتنی بڑی ہے. اور یہ انفارمل اکانومی جو پاکستان کی ہے، یہ پاکستان اسی پہ چل رہا ہے. یہ آپ دیکھتے ہیں جا کے شہروں میں، دیہاتوں میں بھی، لیکن شہروں میں خاص طور پر، اور بڑے شہروں میں اور بھی خاص طور پر، کہ آپ دیکھتے ہیں کہ شاپنگ مال بھرے ہوئے ہیں، شاپنگ بے تحاشا ہو رہی ہے، شادیوں میں بے تحاشا خرچہ ہو رہا ہے، لوگ اپنے کپڑوں پر، ٹرانسپورٹ پر اور گھروں پر بے تحاشا خرچ کر رہے ہیں. لیکن غربت بھی اتنی زیادہ ہے ملک میں ہے. تو یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ وہ پیسہ یہ والا ہے. اور دوسری ایک مت جو ہے پیسے کی، وہ اس پر ذکر الگ سے کریں گے کہ پچھلے سال 38 ارب ڈالر، روپے نہیں، 38 ارب ڈالر جو ہیں وہ ترسیل زر سے، ریمیٹنس سے وہ پاکستان آئے ہیں. وہ زیادہ تر جو ہیں وہ گلف کنٹری سے، سعودی عرب سے اور امارات سے، یہاں سے آئے ہیں، قطر سے آئے ہیں. امریکہ برطانیہ سے، یورپ سے بہت کم پیسے گئے ہیں، لیکن وہاں سے بہت پیسہ آیا ہے. تو وہ جو 38 ارب ڈالر جو ہے وہ بھی لوگوں کے گھروں میں جاتا ہے. لوگ اس کے اپنے گھر کے اخراجات جو ہے پورے کرتے ہیں. کوئی کپڑے لیتا ہے، کوئی بچوں کی فیسیں دیتا ہے، کوئی کتابیں خریدتا ہے، کوئی گھر کے بجلی کے بل دیتا ہے، کچھ بھی ہے. تو وہ اخراجات جو ہیں سارے وہ یہاں سے پورے ہوتے ہیں. تو وہ بھی اکانومی جو ہے وہ انفارمل ہے. اور وہاں پر بھی ہے وہ لوگ جو وہ بھی جو ہے کنزیومر اکانومی میں چلی جاتی ہے. تو بات اس طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے. پر یہ کہ یہ کہنا کہ قربانی کی جو ہے وہ ایک پیسے کا ضیاع ہے اور اس کو روک دینا چاہیے، اس کو بالکل، اگر آپ مذہب کو ہٹا کر صرف معاشی طور پر دیکھیں، اکنامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں، تو وہ ایک بہت بڑا اکنامک بوسٹر ہے وہ. اور ضرورت صرف یہ ہے کہ اس کو آپ اس کو پراپر سیکٹر میں، سرکل میں لے کر آئیں، اس کا ڈیٹا اکٹھا کیا جائے تاکہ اس ڈیٹا کو ظاہر کیا جا سکے. بہت شکریہ. خدا حافظ.